नाज़रीन ग्रामी, आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जारी जंग के हवाले से एक और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ चुकी है। ब्रेकिंग न्यूज के मुताबिक आज़रबाईजान ने आर्मीनिया के फौजी असले पर मुकम्मल तौर पर कब्जा कर लिया है। इत्तलात ये भी हैं कि फौजी असले छिन जाने के बाद आर्मीनिया की फौज मैदान जंग छोड़कर भागने पर मजबूर हो गई है, जबकि जारी जंग के छठे रोज भी कशीदगी और झड़पों के दौरान दर्जनों हलाकतें होने की इत्तलात सामने आई हैं। हलाकतों के अलावा जानी और माली नुकसान होने का सिलसिला बदस्तूर जारी है। खबर यह भी है कि आज़रबाईजान ने एक और धमाकेदार ऐलान कर दिया है। ये ऐलान क्या है और आज़रबाईजान ने आखिर इस ऐलान में ऐसा क्या कहा कि ऐलान सुनते ही आर्मीनिया के पसीने छूट गए और कई दिनों से जारी जंग में जंगबंदी पर राजी न होने वाले आर्मीनिया ने अचानक से जंगबंदी पर रजामंदी जाहिर कर दी है। इस हवाले से दरपर्दा हकायक क्या कहते हैं, इन पर भी आगे चलकर तफसीली बहस की जाएगी। जबकि आज़रबाईजान आर्मीनिया के दरमियान जारी जंग से जुड़ी एक अहम खबर यह भी है कि आज़रबाईजान में पाकिस्तान और तुर्की के झंडे लहरा दिए गए हैं। इसके अलावा जेब पोस्ट में शाया एक रिपोर्ट में तहलका-खेज इंकिशाफ करते हुए बताया गया है कि जंग के दौरान आज़रबाईजान की जानिब से इसराइली साख्ता लोरा मिसाइल का इस्तेमाल किया जा रहा है। इसराइली असले के इस्तेमाल पर आर्मीनिया का गुस्सा न सिर्फ आसमानों को छूने लगा है, बल्कि आर्मीनिया ने इसराइल के खिलाफ बड़ा एक्शन लेने का ऐलान भी कर दिया है। आर्मीनिया ने इसराइल के खिलाफ कौन सा बड़ा कदम उठाया है? क्या वाकई जारी जंग आलमी जंग में तब्दील होने जा रही है? जमीनी हकायक किस जानिब इशारा कर रहे हैं? इस पर तफसीली बहस करने से पहले चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर लम्हा दुनिया की बदलती सूरत हाल से बाखबर रह सकें। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, वाज़ेह रहे कि आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जारी जंग को 6 दिन गुजर चुके हैं। 6 दिनों से ही दोनों अतराफ मार्शल लॉ और कर्फ्यू सख्ती से नाफिज होने के बायस लोग घरों में मैसूर होकर रह गए। लोगों में खौफो हिरास बढ़ता जा रहा है, मगर जारी जंग रुकने का नाम नहीं ले रही। हर लम्हा गुजरते लम्हे के साथ इसमें मजीद शिद्दत आती जा रही है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक बताया जा रहा है कि आज़रबाईजान की फौज आर्मीनियाई फौज के खिलाफ मुसलसल कामयाबियां समेटती जा रही है। इस हवाले से तुर्क खबर रसां इदारे ने एक रिपोर्ट शाया की। इस रिपोर्ट के मुताबिक आज़रबाईजान की फौज ने आर्मीनिया की फौजी असले पर कब्जा करते हुए मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया है। रिपोर्ट में मजीद बताया गया कि आज़रबाईजान की फौज की जानिब से पेशकदमी का सिलसिला मुसलसल जारी है, जिसके बायस आर्मीनिया की फौज मुसलसल शिकस्त के बाद मैदान जंग छोड़कर भागने पर मजबूर हो गई है। आर्मीनिया की फौज की पसपाई का ये आलम है कि उन्हें असलहा उठाने का मौका भी नहीं मिल पा रहा। इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इस दौरान मजीद दर्जनों हलाकतें और बड़े पैमाने पर माली नुकसान भी हो चुका है। इस रिपोर्ट में शाया होने वाली खबर की सच्चाई का सबूत जराये से मिलने वाली तमाम खबरों से भी मिल रहा है। इस हवाले से आज़रबाईजान की फौज की जानिब से सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी शेयर की गई है, जिसमें वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि आज़रबाईजान ने आर्मीनिया के फौजी असले पर कब्जा कर लिया है। दर हकीकत ये वो असलहा है जिसे आर्मीनिया के फौजी फरार होते हुए छोड़कर भाग गए थे। अपनी फतह पर मोहर सब्त करने के लिए आज़रबाईजान ने एक और बड़ा ऐलान कर दिया गया है। जारी किए जाने वाले ऐलान के मुताबिक आज़रबाईजान की फौज और हुकूमत का कहना है कि जो मर्जी हो जाए, हम आर्मीनिया की फौज को शिकस्त का मजा चकाकर ही दम लेंगे। सिर्फ यही नहीं, बल्कि आज़रबाईजान ने यह भी कहा कि हम किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे और अपनी ताकत की बुनियाद पर मकबूजा इलाकों को आजाद करवा कर रहेंगे। इस बात का सबूत गैर मुल्की मीडिया में शाया होने वाली एक रिपोर्ट से भी मिलता है, जिसमें लिखा गया है कि आज़रबाईजान ने मुतनाज़े इलाके नगोर्नो काराबाग से आर्मीनिया की फौज की मुकम्मल पसपाई तक फौजी कार्रवाई जारी रखने का ऐलान किया है। जबकि आज़रबाईजान के सदर ने आलमी बिरादरी की जानिब से किए जाने वाले जंगबंदी के मुतालबे पर दो टोक पैगाम पहुंचाते हुए कहा कि हमारी सिर्फ एक शर्त है कि आर्मीनिया की मुसल्ला अफवाज गैर मशरूत, मुकम्मल और फौरी तौर पर हमारी सरजमीन खाली कर दे। लिहाजा अगर आर्मीनिया की हुकूमत मुकम्मल इनखिला के हमारे इस मुतालबे को पूरा करती है तो जंग और खूनरेजी फौरन खत्म हो जाएगी और खित्ते में अमन कायम हो जाएगा। बसूरत दीगर हम फौजी कार्रवाई करते रहेंगे। वाज़ेह रहे कि इससे कबल आज़रबाईजान के वज़ीर ख़ारजा ने अपने एक बयान में कहा था कि बाकू अपने इलाके में मुसल्लत की गई जारियत के खात्मे, मुकम्मल खुद मुख्तारी के हसूल और अमन की बहाली तक जवाबी कार्रवाई जारी रखेगा। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इस बात में कोई शक नहीं
کہ آذربائیجان کے مقابلے میں آرمینیا کی فوج کو اب تک بھاری جانی و مالی نقصان اٹھانا پڑا ہے، جس کا واضح ثبوت آرمینیا کی جانب سے جاری کیے جانے والے بیانات سے بھی ملتا ہے۔ در حقیقت آرمینیا کے نمائندے نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ آذربائیجان کو نہ صرف ترکی کی مکمل حمایت حاصل ہے بلکہ اسرائیل بھی جنگ میں آذربائیجان کی بھرپور مدد کر رہا ہے، جس کے باعث آذربائیجان کی فوج آرمینیا کی فوج کا بھاری جانی و مالی نقصان کرنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ اس بیان سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ آرمینیا واضح طور پر اپنی شکست تسلیم کر چکا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ آرمینیا کا یہ بیان حقیقت کے قریب ترین ہے، کیونکہ گزشتہ روز اسرائیلی مشہور ویب سائٹ پر پوسٹ میں ایک آرٹیکل شائع ہوا جس میں واضح طور پر بتایا گیا کہ آذربائیجان آرمینیا کے خلاف جنگ میں اسرائیلی ساختہ لورا نامی بیلسٹک میزائل استعمال کر رہا ہے۔ سچ یہ بھی ہے کہ اسرائیلی میزائل کے استعمال سے پہلے اسرائیلی ڈرونز کی ویڈیوز بھی سامنے آئی تھیں، جن میں اسرائیلی ڈرونز آرمینیا کی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنا رہے تھے۔ جنگ میں اسرائیلی اسلحے کے استعمال کی امریکن انٹیلیجنس ذرائع نے بھی تصدیق کی تھی، جس میں بتایا گیا تھا کہ اسرائیل اسلحے سے لدے طیارے آذربائیجان بھیج رہا ہے۔ اس کے علاوہ ترکی بھی مسلسل جنگی ڈرونز آذربائیجان کو فراہم کر رہا ہے۔ یوں جاری جنگ میں اسرائیلی اسلحے کے استعمال کے ثبوت ملنے کے بعد آرمینیا نے نہ صرف اسرائیل کے خلاف بڑا ایکشن لیتے ہوئے شدید احتجاج ریکارڈ کروایا ہے بلکہ تل ابیب میں متعین اپنے سفیروں کو مشاورت کے لیے وطن واپس بلا لیا ہے۔ اس حوالے سے آرمینیا کی وزارت خارجہ کی خاتون نے بیان دیتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کا کام کرنے کا طریقہ بالکل ناقابل قبول ہے، لہٰذا ہم اپنے سفیر واپس بلا رہے ہیں، جبکہ اسرائیل نے ہمیشہ کی طرح اس بار بھی خبروں کی تصدیق یا تردید کرنے کی بجائے خاموشی اختیار کر رکھی ہے۔ دوسری جانب آذربائیجان کے لوگوں نے فتح کا جشن مناتے ہوئے اپنے گھروں کے باہر ترکی، آذربائیجان اور پاکستان کے جھنڈے لہرا دیے ہیں۔ اس حوالے سے پاکستان میں تعینات آذربائیجان کے سفیر علی نے بتایا کہ آذربائیجان کے لوگوں نے اپنے گھروں کی بلکونیوں پر جھنڈے لہرا دیے ہیں۔ انہوں نے ثبوت کے طور پر دارالحکومت باکو کی ایک بلند عمارت کی تصویر بھی شیئر کی، جس میں گھروں کے باہر پاکستانی، ترکی اور آذربائیجان کے پرچم کو بآسانی دیکھا جا سکتا ہے۔ آخر میں آپ لوگوں کو خوشخبری کی بات یہ بتاتے چلیں کہ کل تک جنگ بندی پر راضی نہ ہونے والے آرمینیا نے منہ کی کھانے کے بعد جنگ بندی پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ عالمی ادارے کی ایک رپورٹ کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ آرمینیا کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ جنگ بندی کے معاملے پر اقوام متحدہ، امریکہ، روس اور فرانس کے ساتھ مل کر کام کرنے کو تیار ہے۔ آرمینیا کی وزارت خارجہ نے بیان میں مزید کہا کہ یورپ میں تنازعات کو حل کرنے والی تنظیم OSCE کے ذریعے اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے اور ہم جنگ بندی پر رضامند بھی ہو سکتے ہیں۔ تاہم ناگورنو کاراباخ پر کسی بھی ملک کی جارحیت کو ہمارا سخت جواب ملتا رہے گا۔ واضح ہے کہ آرمینیا کی جانب سے جنگ بندی کا دیا اس وقت سامنے آیا جب ناگورنو کاراباخ میں ترکی نے آذربائیجان کی حمایت کی اور آرمینیا کے مزید 54 فوجیوں کو ہلاک کر دیا، جس کے نتیجے میں آرمینیا کی فوجی ہلاکتوں کی تعداد 158 تک پہنچ چکی ہے، جبکہ آرمینیا کی گولہ باری سے آذربائیجان کے 19 شہریوں کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ دوسری جانب پاک فوج نے آذربائیجان کے ساتھ مل کر آرمینیا کے خلاف لڑنے والی خبروں کو بے بنیاد اور من گھڑت قرار دے دیا ہے۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے بھی آپ کو خاطر خواہ اپڈیٹ کر دیا ہوگا۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔